नाजरीन करام, बेचैन रहते हैं वो लोग जिनको हर बात याद रहती है। जिंदगी में दो नसीहतों पर जरूर अमल करो। कभी मायूस ना होना, कभी बदनजरी ना करना। चेहरे पर वक्त से पहले पड़ने वाली झुर्रियां रूह पर लगे जख्मों का अक्स हुआ करती हैं। साल आते रहें, साल जाते रहें, आप यूं ही मुस्कुराते रहें। मुस्कुराओ, ये एक ऐसी चाबी है जो हर दिल का ताला खोल सकती है। आज के दौर में पुरसुकून वो है जिसको कम या ज्यादा की फिक्र नहीं। लोग आपसे हर शय छीन सकते हैं, पर आपका मुकद्दर नहीं छीन सकते। टूटी हुई कलम और दूसरों से जलन हमको अपनी किस्मत लिखने नहीं देती। जिंदगी में बहुत कम ऐसे लोग मिलेंगे जो आपके साथ मुखलिस होंगे, वरना ज्यादातर दिखावा ही करते हैं। मुखलिस दोस्तों की तलाश ऐसे करो जैसे मरीज शिफा की तलाश करते हैं। मंजिल का मिलना मुश्किल नहीं होता, मंजिल तक पहुंचना मुश्किल होता है। बुरे सलूक का बेहतरीन जवाब अच्छा सलूक है। जहालत का बेहतरीन जवाब खामोशी है। कामयाबी के वसाइल मालो दौलत से नहीं, बल्कि हिम्मत और इरादे से पैदा होते हैं। जिंदगी के मुश्किल लम्हात अपनी पहचान के लम्हात होते हैं। मुश्किलात कितनी ही क्यों ना बढ़ जाएं, मगर याद रखो, अल्लाह पाक की कुव्वत हर चीज पर गालिब आकर रहती है। अकड़ तो बंदे की तब तक चलती है जब तक पकड़ नहीं होती। रिश्तों में मुखलिस रहिए ताकि रिश्तों को जिया जाए, ना कि बर्दाश्त किया जाए। इंसान मुसलसल आजमाया जाता है, कभी नेमतों के जरिए, यह देखने के लिए कि बंदा कितना शुक्रगुजार है, और कभी मुश्किलात के जरिए, यह देखने के लिए कि बंदा कितना साबिर है। आज के मुआशरे में दामाद अच्छे हैं कि वो बेटी को खुश रखते हैं, और बेटे बुरे हैं जो बहू को खुश रखते हैं। अल्लाह पाक की मर्जी के बगैर ना कोई परेशानी आ सकती है और ना जा सकती है। अपनी कुर्बानी के जानवरों को मोटा ताजा करो, क्योंकि ये बरोज़े क़यामत तुम्हारी सवारियां होंगी। जो तकलीफ अल्लाह की याद दिलाए वो तकलीफ नहीं बल्कि नेमत है। आजकल लोग मजाक का सहारा लेकर दिल की बात कह डालते हैं। जो अपनी जरूरतें बढ़ा लेता है उसको अक्सर महरूमी का गम रहता है। जो वक़्त पर पसीना नहीं बहाते वो बाद में आंसू बहाते हैं। औरत की इज्जत क्या होती है ये बेटी का बाप बनकर पता चलता है। और नाज़रीन करम, हकीकत यह है कि इंसान अपनी लगाई हुई उम्मीदों से धोखा खाता है। लहजे की खूबसूरती तुम्हारे एहतराम और कद में इजाफे का बायस बनती है। बदतमीज आदमी हमेशा इज्जत से महरूम रहता है। जबरदस्ती किसी बंदे पर मुसल्लत होने से लाख बेहतर है कि अपनी जात के टुकड़ों को उठाएं और अलग हो जाएं।
بھروسہ ہی وہ شے ہے جو انسان کسی پر کرتا ہے یا تو نفرت کرنے پر مجبور ہو جاتا ہے یا محبت کرنے پر۔ اچھے مزاج کی بہترین علامت یہ ہے کہ برے مزاج کو برداشت کر لیا جائے۔ جب مہمان آتے ہیں تو دل اور گھر کے دروازے کھول دیتے ہیں، بند تو کم ظرف لوگ کرتے ہیں۔ زبان کا خراب ہونا دماغ کے خراب ہونے کی پہلی نشانی ہے۔ اپنے پیاروں کی ناقدری کبھی نہ کرو، آپ نہیں جانتے کہ کون سی ملاقات اس سے آخری ملاقات ہو۔ بھائیوں کے حق میں مانگی ہوئی بہنوں کی دعا کبھی رد نہیں ہوتی۔ آپ کے ارد گرد موجود بہت سارے لوگ آپ کی مدد کرنا چاہتے ہیں، مگر وہ آپ کی سخت مزاجی اور سلوک کی وجہ سے ایسا نہیں کر پاتے۔ پیسہ زندگی کو آسان بناتا ہے، مگر اچھے انسان زندگی کو خوبصورت بناتے ہیں۔ عرش والے بھی روزے دار کی دعا پر آمین کہتے ہیں۔ غریبوں کی مدد کیا کرو، کیونکہ غریب ہونے میں دیر نہیں لگتی۔ اپنا حصہ مانگ کر دیکھو، سارے رشتے بے نقاب ہو جائیں گے، اور اپنا حصہ مانگ کر دیکھو، کانٹے بھی گلاب ہو جائیں گے۔ سر میں شدید درد ہونے لگے تو فوراً تھوڑا سا سفید زیرہ منہ میں ڈال لو، درد فوراً ختم ہو جائے گا۔ برے انسان کے لیے کبھی بھی برے مت بنو، برا شخص بہت جلد خود کا بدلہ پا لیتا ہے۔ سب کو معاف کر کے سویا کرو، یہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت ہے۔ جب غلط فہمی دل میں زیادہ دیر رہتی ہے تو یہ بدگمانی کو جنم دیتی ہے، اور بدگمانی فاصلوں کا باعث بنتی ہے۔ اچھے وقت میں غرور سے بچنا اور مشکل وقت میں نا امید نہ ہونا اہل دانش کی نشانی ہے۔ وہ انسان جو اپنی خوشی کو چھپاتا ہے اس انسان سے کہیں زیادہ عظیم ہے جو اپنے غموں کو چھپاتا ہے۔ اور ناظرین، آپ اللہ تعالیٰ کے ذکر میں دل لگا لو، سکون اور اطمینان تم سے دل لگا لیں گے۔ غصہ ہمیشہ حماقت سے شروع ہو کر ندامت پر ختم ہوتا ہے۔ مزید اچھی ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو پریس کر دیں۔ شکریہ۔